Assalamu alaikum and hello everyone. Welcome back to my YouTube channel and this is the third episode of Mentopedia podcast. आज की हमारी एपिसोड है अबाउट द एक्सपीरियंसेस ऑफ वुमेन ड्यूरिंग द फ्लड्स इन 2022. आप सबको अंदाज़ा भी होगा, आप सबको याद भी होगा कि जब 2022 का फ्लड आया था इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ पाकिस्तान, तो उसमें सिंध का ऐसा रीजन था जो बहुत बड़ा जिसको बहुत बड़ा इम्पैक्ट हुआ था इन टर्म्स ऑफ डिफरेंट फैक्टर्स, जिसमें कुछ फैक्टर्स के बारे में आज हम बात करेंगे. आई हैड सम ऑफ माई एक्सपीरियंसेस विद द रूरल वुमेन और मेरा काफ़ी उनके साथ इंटरेक्शन रहा ड्यूरिंग पास्ट ईयर्स, और मुझे जो इंफॉर्मेशन मिलती रही दैट वाज एक्चुअली फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन, क्योंकि जिनके साथ मेरा कनेक्शन था दे वर एक्चुअली अफेक्टेड बाय द फ्लड्स, क्योंकि डिफरेंट पार्ट्स ऑफ सिंध में वो लोग रहती हैं, इनफैक्ट अभी भी रहती हैं. लेकिन बहुत बड़ा एक चैलेंज उनके लिए आया डिफरेंट चीज़ों को लेके, जिसमें सबसे बड़ा जो चैलेंज था वो हाइजीन और सैनिटेशन का भी था. अक्सर ख़वातीन इस बारे में बात नहीं करती कि हाइजीन और सैनिटेशन में सबसे ज़्यादा क्या ज़रूरी होता है, और जब आप डिस्प्लेस्ड हो, मतलब हम लोग अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते इस चीज़ का. फॉर एग्ज़ाम्पल, यू आर सिटिंग इन योर होम सेफ, लेकिन जो एक एक्सपीरियंस एक रूरल वुमेन का था उस टाइम पे, जो अपने घर से भी डिस्प्लेस हो चुकी है, जिसके हाथ में ना ही कोई कैश है, ना ही कोई रिसोर्सेज हैं, और ना ही नेसेसरी आइटम्स हैं जो वो उस टाइम पे या किसी अर्जेंसी के टाइम पे यूटिलाइज़ कर सकें. इसके अलावा आप सबको भी कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स तो आप सबको अंदाज़ा होगा कि अराउंड 33 मिलियन पीपल वर इफेक्टेड इन द फ्लड्स. उसमें काफ़ी बड़ी जो मिकदार थी वो ख़वातीन की भी थी, और किस हद तक वो इम्पैक्ट किया था ख़वातीन को, उसके बारे में आज मैं थोड़ा डिटेल में बात करूँगी. जब मेरा ताल्लुक़ उन ख़वातीन के साथ था तो हम एक कम्युनिटी में काम किया करते थे डिफरेंट चीज़ों पे. इनफैक्ट हमने डिजिटलाइजेशन पे बड़ा काम किया, तो वो हमने व्हाट्सएप चलाना सिखाया, हमने उनको डिफरेंट जीमेल अकाउंट्स चलाना सिखाए, किस तरह से वो हमारी डिफरेंट पॉडकास्ट को सुन सकती हैं, ये हमने उनको सिखाया. लेकिन साथ साथ जब 2022 आया और फ्लड आया तो हमारी ये काफ़ी बहुत बड़ी डिस्ट्रप्शन आई थी, क्योंकि जहाँ पे आप सोचें वो फ्लड था या फिर जहाँ पे इतनी बड़ी सतह पे लॉस हुआ था, तो वहाँ पे क्या ही डिजिटलाइजेशन रही होगी. हाउ द वुमेन एक्चुअली मैनेज टू सर्वाइव ड्यूरिंग देयर पीरियड्स, क्योंकि इनफैक्ट ये एक हमारा बहुत बड़ा अलमिया है कि हम राशन प्रोवाइड करते हैं, हम बाकी चीज़ें प्रोवाइड करते हैं, लेकिन उसके साथ साथ हमें ये भी अंदाज़ा होना चाहिए, हम सबका एक कॉमन मैसेज होना चाहिए टू द एडमिनिस्ट्रेशन, टू द पीपल हु आर इन द गवर्नमेंट एंड हु आर प्रोवाइडिंग देम असिस्टेंस इन डिफरेंट टर्म्स. तो प्लीज़ आप औरतों के बारे में जब सोचा करें, डिस्प्लेस्ड ख़वातीन के बारे में, प्लीज़ इस बारे में भी सोचा करें कि दे हैव टू मैनेज देयर मेंस्ट्रुअल साइकिल एज वेल. तो उसके लिए क्या क्या चीज़ें ज़रूरी हैं, दे नीड टू गेट द पर्टिकुलर आइटम्स दैट आर रिक्वायर्ड ड्यूरिंग देयर मेंस्ट्रुअल साइकिल. तो किस तरह से उन्होंने मैनेज किया उस पर मैं थोड़ा सा बात करना चाहूँगी. कि एक फॉर एग्ज़ाम्पल, मुझे पता चला था कि कुछ ख़वातीन ने कोई पुराना पीस ऑफ क्लोथ इस्तेमाल कर लिया और उसके थ्रू उन्होंने मेंस्ट्रुअल साइकिल को मैनेज किया. अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं दैट फॉर ए वुमेन हाउ डिफ़िकल्ट इट इज़ टू मैनेज मेंस्ट्रुअल साइकिल विद अ पीस ऑफ शिटी क्लोथ. आप एक इस तरह का कपड़ा इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि बिल्कुल भी साफ़ नहीं है, जिसका को नहीं पता कि वो कितना जर्म फ्री है या फिर कितना जो है वो आपके पीरियड्स को एब्जॉर्ब कर सकता है. बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी. इनफैक्ट सबसे बड़ा ये था कि यू कैन नॉट गेट प्राइवेसी इन दैट पार्ट ऑफ द रीजन जहाँ पे आपके कैंप्स हैं, क्योंकि ना प्राइवेट आपको वॉशरूम्स अवेलेबल होते हैं. इसके अलावा एक बहुत बड़ी चीज़ देखने को हमें ये मिली कि हमारा कल्चर किस तरह का है. हम नहीं बात करते अबाउट वुमेन इश्यूज़,
ہم نہیں بات کرتے پیریڈس کے بارے میں, ہم نہیں بات کرتے کہ ہاؤ وی آر مینیجنگ آور پیریڈس, یا ہمیں کس طرح سے کرنا چاہیے, کیونکہ ایک ڈسپلیسڈ ویمن آلریڈی بہت انکمفرٹیبل ہوتی ہے اور آلریڈی بہت ہی گلٹ میں ہوتی ہے, اور وہ اس چیز کو ظاہر بھی نہیں کرنا چاہتی کہ مجھے اس چیز کی ضرورت ہے, کیونکہ پیریڈس کو تو نہیں پتہ نا کہ آپ کہاں پہ ہیں. تو ہمارا کلچر اس طرح کا ہے کہ ہماری عورت کو اجازت نہیں ہے اس بارے میں زیادہ بات کرنے کی. اگر وہ بات کرتی بھی ہے تو وہ شیم میں آ جاتا ہے, وہ اس چیز میں آ جاتا ہے کہ نہیں, کیونکہ ہماری کلچرل پریکٹس نہیں ہے, یو ناٹ الاؤڈ ٹو ٹاک اباؤٹ دس. اس کے علاوہ ایک اور بہت بڑی چیز کہ یہ تو چلے بات ہو گئی ان خواتین کی جو کہ اپنے مینسٹرل سائیکل کہ اپنے ایج کے اس حصے میں ہیں جہاں پہ وہ مینسٹرل سائیکل کو مینیج کرنا جانتی ہیں, ان کو پتہ ہے پیریڈس کیا ہوتے ہیں. بٹ کافی ٹین ایج گرلس بھی ڈسپلیس ہوئی تھیں اس دوران, اس فلڈ کے دوران, جن کو پہلی دفعہ پیریڈس ہوئے تھے, اور وہ بہت بڑا ایک امپیکٹ تھا ان کی لائف پہ, کیونکہ آلریڈی دے ور سو ڈپریسڈ, دے ور سو اسٹریسڈ آؤٹ, اور اس کے اوپر ان کے ساتھ کچھ اور نیچرلی کچھ ایسا ہو گیا کہ وہ اس چیز کو پروسیس نہیں کر پائیں. تو ہمیں کیا کرنا چاہیے, ہمیں یہ کرنا چاہیے دیٹ وی شوڈ ایجوکیٹ آور ٹین ایج گرلز اباؤٹ دس پرٹیکولر پرابلم, اباؤٹ دس پرٹیکولر ایشو, اور اس پہ صرف نہ کہ ہمیں یہ ان کو نالج دینی چاہیے, لک اف یو آر آؤٹ سم ویئر تو آپ کو یہ اس طرح سے مینیج کرنا ہے. تو یہ کچھ چیزیں ہیں, کچھ فیکٹرز ہیں جس پہ ہمیں ابھی بھی کام کرنے کی ضرورت ہے, کہ اگر کوئی ٹین ایج گرل ہے, a girl who is not educated about menstrual cycle, a girl who is not familiar with the menstrual cycle اور periods, تو ان کو بتانا چاہیے ہمیں, کیونکہ وہ ان کی لائف کا ایک بہت بڑا پارٹ ہے جو کمنگ ایئرس میں آئے گا, اور آپ کو نہیں پتا کہ وہ کن حالات میں ان کے اوپر وہ پریشر آ سکتا ہے. سو اٹس مائی میسج ٹو گرلس, ٹو ویمن ہو آر لسننگ ٹو می, پلیز ٹیل یور ڈاٹرز, پلیز انفارم یور فرینڈز who have not reached to that age, کہ اگر آپ اس چیز کو فیس کر رہے ہیں تو آپ ڈفرینٹ فیکٹرز میں اور ڈفرینٹ سچویشنز میں اس کو کس طرح سے مینیج کر سکتے ہیں. ہم اس پہ دوبارہ ڈیٹیل میں بات کریں گے, ابھی کی میری پوڈ کاسٹ بہت شارٹ ہے اس بارے میں, لیکن آئی ول ڈیفینیٹلی ٹاک اباؤٹ اٹ ان دا لیٹر پارٹ آف مائی ایپیسوڈس, تاکہ اس کو کس طرح سے ہم سالو کریں اس پہ بھی ہم بات کر سکیں. میں کچھ اور ریالٹیز سامنے لاؤں گی اباؤٹ واٹ ہیپنڈ ان دا فلڈس آف 2022, کیونکہ میں نے ایک فکشنل اسٹوری بھی اس پہ لکھی تھی, بٹ آئی ڈڈ ناٹ پبلش دا اسٹوری, لیکن میں آپ سب کے سامنے وہ اسٹوری نیکسٹ ایپیسوڈ میں ریڈ کرنے والی ہوں. سو اسٹے ٹیونڈ اینڈ اللہ حافظ. تھینک یو.